Good morning, good afternoon, and good evening, wherever you are. Minority Concern के बिहाफ पर आफ्ताब मुगल की जानब से और Minority Concern की तमाम टीम की जानब से हमारे तमाम देखने वालों और हमारे तमाम मेहमानों को खुशामदीद। Minority Concern एक डिजिटल मैगजीन है जो अक़लियती हकूक़, मज़हबी आज़ादियों और जमहूरी कदरों के फ़रोग़ के लिए खबरें शाया करता है। आज का हमारा मौजू है द क्वेश्चन ऑफ पाकिस्तान्स पॉलिटिकल सिस्टम, पार्लियामेंट्री और प्रेसिडेंशियल। आज हमारे साथ बहुत ही मजबूत पैनल मौजूद है, जिनमें जनाब कराची से हमें ज्वाइन किया है जनाब एम प्रकाश साहब से, जो बहुत ही पुराने पॉलिटिकल वर्कर और इंसानी हकूक़ डिफेंडर है। लंदन से हमें ज्वाइन किया है नदीम सईद साहब ने, जो बहुत ही सीजन्ड जर्नलिस्ट हैं, और हमें हमारे साथी मुमताज़ अहमद साहब ने ज्वाइन किया, जो मीडिया से जिनका ताल्लुक है। और मुझे उम्मीद है कि आज के मौजू पर बात करने के साथ साथ वो पाकिस्तान में जो मौजूद पॉलिटिकल सूरत हाल है उस पर भी हमारी रहनुमाई करेंगे। हमारे आज के प्रोग्राम की निज़ामत हमारे साथी जनाब तस्कीन खान साहब करेंगे। आप मारूफ सहाफ़ी हैं, एक तवील अरसा तक ग्लोरी टीवी पर एक हफ्तावार प्रोग्राम की निज़ामत करते रहे। आजकल आप गॉड टीवी यूके के होस्ट और डायरेक्टर हैं। डॉक्यूमेंट्री उनका एरिया ऑफ एक्सपर्टी है। आप ना सिर्फ मुख्तसर वक्त में मुश्किल से मुश्किल मौजू का इहाता करते हैं, बल्कि साथ ही साथ उस मौजू के पस मंज़र और पेश मंज़र से भी नाज़रीन को आगाही फराहम करते हैं। हमारे लिए एजाज़ की बात है कि वो माइनॉरिटी कंसर्न की एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर भी हैं। अब मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं। ओवर टू यू तस्कीन खान साहब। बहुत बहुत शुक्रिया आफ्ताब मुगल साहब, थैंक यू सो मच। और इस वक्त पूरी दुनिया में जहाँ कहीं भी इन खुसूसी नशरियात को देखा जा रहा है, प्रोग्राम को देखा जा रहा है, तो आपको बहुत बहुत वेलकम। माइनॉरिटी कंसर्न पाकिस्तान का अहम तरीन प्लेटफॉर्म, और आप इस प्रोग्राम को अगर लाइव देख रहे हैं तो या फिर रिपीट में भी देखेंगे, तो आप अपने सवालात या कमेंट्स जो हैं, जब बहस का आगाज़ होगा, प्रोग्राम का आगाज़ होगा, उसको सुनिए, उस पर आप पार्टिसिपेट करिए, तो फिर आपके पास भी मौका होगा कि आपके क्वेश्चंस को हम शामिल करेंगे। इस वक्त दुनिया के अंदर केओस है। जैसे आफ्ताब मुगल साहब ने कहा कि पाकिस्तान के अंदर भी एक पॉलिटिकल भूचाल आया हुआ है, क्योंकि दुनिया को आप देखें तो इस वक्त जंग की लपेट में है। रशिया को और यूक्रेन के मामले जो हैं वो कहीं भी तय होते नहीं नजर आ रहे। आपको पता है, इस वक्त मेरे हाथ में टाइम्स है, ये आप देख सकते हैं कि ये सारी मेन जो पिक्चर है, ये सारी स्टोरी, ये सारा इसको कवर कर रहा है। और आज का भी ये देखें, फाइनेंशियल टाइम जो है, इसके ऊपर भी जो मेन स्टोरी है, ये सारी सिर्फ इसी बात के मुताल्लिक है कि इस वक्त रशिया का जो ऊंट है किस करवट बैठेगा। तो लेकिन जो आज का हमारा टॉपिक है वो बिल्कुल हट के है। इसकी बात जो है वो काफ़ी दिनों से हम सुन रहे थे, काफ़ी महीनों से। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये चंद माह कबल ये बहस शुरू क्यों हुई। बहस क्या थी कि पाकिस्तान के अंदर कौन सा निज़ाम हुकूमत आना चाहिए, क्योंकि अभी तारीखी तौर पे देखा जाए तो पाकिस्तान के अंदर पार्लिमानी निज़ाम है, लेकिन बहुत से दानिश्वर और मीडिया के लोग और ओवरऑल देखा जाए तो अवाम के अंदर भी ये बहस को छेड़ा गया, और इस बात को डिस्कस किया जा रहा है कि क्या पाकिस्तान के अंदर सदारती निज़ाम लाया जा सकता है। तो इसके ऊपर बात करेंगे। वी विल ट्राई टू बी वेरी सिंपल, बड़ी कोशिश करेंगे कि आप आम लफ्ज़ों में बात कर सकें, क्योंकि हमारे माहिरीन जो हैं बड़े ज़बरदस्त हैं, अपने अपने फील्ड के हिसाब से, सीनियर जर्नलिस्ट भी हैं, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट भी हैं, और आप सबसे बात करेंगे। तो सबसे पहले जनाब ये अर्ज़ करता चलूँ कि जो पहला जो राउंड होगा, इस पे 4 से 5 मिनट होंगे हर जो हमारे शुरका महफिल हैं, तो वो अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से आगाह करेंगे, अहाता करने की कोशिश करेंगे कि ये टॉपिक क्या है, इसके ऊपर उनका व्यू पॉइंट क्या है। तो ये पहला राउंड होगा, उसके बाद फिर क्वेश्चन आंसर्स होंगे, और इसके बाद फिर हम कोशिश करेंगे कि इन बिटवीन आपके जो कमेंट्स हैं या सवालात हैं उनको भी शामिल करें। तो सबसे पहले मैं दावत दूंगा जनाब मोहतरम नदीम सईद साहब को। मुमताज़ सहाफ़ी हैं, डॉन के साथ काम किया है, BBC के साथ और UNO के साथ। तो आपकी राय लेंगे। नदीम सईद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। वेलकम टू द शो जी। सर आप अनम्यूट कर लें जी। अनम्यूट कर जी। खैरियत से आप जनाब? बहुत शुक्रिया जी, बिल्कुल, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। सर पाकिस्तान के लिए कौन सा निज़ाम बेहतर है? दिल क्या कहता है?
حقائق کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں پاکستان کے لیے مطلب پہلے تو بات یہ کہ پاکستان میں ہم 70-75 سال ہو گئے یہی نہیں ڈیسائیڈ کر سکے کہ ہم نے کس نظام حکومت کے تحت اپنا سسٹم چلانا ہے گورننس کا. اور یہ جو بحث ہمارے یہاں چھیڑی جاتی ہے نا صدارتی نظام کی وقتاً فوقتاً، یہ ایسے ہی ہے جیسے کسی زمانے میں کالا باغ ڈیم کی بحث چھیڑ دی جاتی تھی اہم موضوعات سے توجہ ہٹانے کے لیے. لیکن چونکہ اب یہ بحث چھڑ گئی ہے تو اس پر بات کرنا ضروری ہے. ایک تو یہ ہے کہ پاکستان، ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان ایک فیڈریشن ہے جس میں صوبے ہیں، اور وہ جو صوبے ہیں وہ ایڈمنسٹریٹو یونٹ نہیں ہے، صرف ان کی اپنی ثقافت ہے، اپنی زبان ہے اور اپنا کلچر ہے. اور جو جہاں جہاں ہم دنیا میں دیکھتے ہیں صدارتی نظام کو، جیسے امریکہ ہے، وہ عام طور پہ ان جگہوں پہ کامیاب ہے جہاں پہ ایک زبان بولی جاتی ہے اور کلچر جو ہے وہ مور اور لیس ایک ہی ہے لوگوں کا. دوسرا یہ ہے کہ ان ملکوں میں ڈیولوشن آف پاور کافی ہے، یعنی جو ان کے صوبائی یونٹس ہیں ان کے پاس کافی اختیارات دیے گئے ہیں. تو ایک ہمیں یہ فرق محسوس کرنا ہے کہ پاکستان قومیتوں سے بنا ہوا ہے اور ان کے جو صوبائی یونٹس ہیں وہ مختلف قومیتوں کی نمائندگی کرتے ہیں. لہٰذا ہمیں وہ ذہن میں رکھنا ہے کہ کوئی ایسا نظام نہ آ جائے جس سے ان کی نمائندگی کم ہو جائے، جو کہ صدارتی نظام میں اس کا احتمال ہے، کیونکہ ایک بندہ فگر ہیڈ ہو جائے گا اسٹیٹ کا. اور دوسرا جو پاکستان میں مسئلہ ہے کہ پاکستان میں 3 مارشل لا گزرے ہیں، ان مارشل لاؤں میں جو ڈیفیکٹو سسٹم تھا وہ پریزیڈینشل ہی تھا، کہ چاہے وہ ایوب صاحب تھے، جنرل مشرف تھے یا ان سے پہلے جنرل ضیاء تھے، تو انہوں نے صدارتی نظام کے تحت ہی ملک کو چلایا ہے. جو اس وقت جو بون آف کنٹینشن ہے، جو جسے آرمی جنرلز پسند نہیں کر رہے یا ہماری بیوروکریسی پسند نہیں کرتی، وہ 18ویں ترمیم ہے جس نے اسٹرکچر کو دوبارہ ٹھیک کیا، جو سیمی پریزیڈینشل ہو چکا ہوا تھا ضیاء کے اور ان کی مشرف کی ترمیموں کی وجہ سے. اب وہ اس 18ویں ترمیم کو ختم کرنا چاہتے ہیں کسی طرح، کیونکہ مارشل لا لگانا جو ہے وہ گلوبل سچویشن کے مطابق اب اتنا وائبل نہیں رہا. آپ کو کسی نہ کسی شکل میں جمہوریت کو، چاہے وہ جتنی کمزور ہو، آرمی جنرلز کو وہ برقرار رکھنی پڑتی ہے. لیکن وہ چاہتے ہیں ایسی جمہوریت ہیں جس میں ایک ون ونڈو آپریشن ہو. اس لیے صدارتی نظام کی فیور میں دوبارہ ایک ہمارے ہاں ابال اٹھا ہے پاکستان میں. میرا جو پوائنٹ آف ویو ہے، میں پاکستان میں پارلیمانی نظام کی حمایت کروں گا، اور ساتھ ساتھ میں یہ کہوں گا کہ پاکستان میں جو چینج ہونے والی چیز ہے، جو آخری بات میں کروں گا، وہ فرسٹ پاسٹ پوسٹ والا سسٹم ختم ہونا چاہیے، متناسب نمائندگی والا سسٹم آنا چاہیے. یہ ہماری جو کلاس بیسڈ پالیٹکس ہے یہ اس کو ختم کرے گا. پارلیمانی اور صدارتی کا سوال نہیں ہے، سوال جو اصل ہے وہ ہے کہ ہمیں متناسب نمائندگی کی طرف جانا چاہیے، جس سے یہ ہوگا کہ چھوٹی پارٹیز جو ہیں جن کے پروگرام اچھے ہیں لیکن ان کے پاس ہیوی ویٹس نہیں ہوتے، ان کی بھی نمائندگی پارلیمان میں ہوگی. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. اب ہم جناب ممتاز احمد صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے سر، اگر وہ نہیں تو ہم پرکاش صاحب کے ساتھ بات کریں گے. ابھی ممتاز صاحب کو میں چیک کرتا ہوں ان کا. I'm online, but I think I'm having problem with my camera. Okay, I can speak if you can hear me. جی بہتر، جی we can hear you sir, we can hear you. Okay, thank you. جی جی، یہ محترم ممتاز احمد صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. آپ ٹی وی سے آپ کا تعلق ہے اور اس کے علاوہ سابق ڈپٹی ڈائریکٹر ہیں انفارمیشن ڈپارٹمنٹ پنجاب کے. سر بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. جی thank you having me on board. جی جی، ممتاز احمد صاحب، آپ نے بھی یہ کوشچن سنا کہ حقیقی معنوں میں پاکستان کے لیے کون سا نظام بہتر ہے. اصل بات یہ ہے کہ جو پاکستان کی عوام ہے اس کی زندگی میں خوشحالی ہے، کیونکہ سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ پارلیمانی نظام جو ہے یہ دہائیوں سے ہم نے دیکھا، اور اس کے کوئی ثمرات ہیں وہ شاید لوگوں کو نہیں ملتے، تو لوگ اب بات کرنا شروع کر دیے کہ کیوں نہ صدارتی نظام کو بھی آزما کے دیکھ لیا جائے. اس کے اوپر سر آپ کی کیا ٹیک ہے؟ تھینک یو ویری مچ. دیکھیں، نظام ایکچولی کوئی بھی ہو، اگر اس کو پراپرلی امپلیمنٹ کیا جائے تو تب ریزلٹس نکلتے ہیں. پاکستان جو ایک ڈیموکریٹک پروسیس سے بنا تھا، اور ایک جو ویسٹرن ڈیموکریسی اس کی بنیاد تھی، اساس تھی کہ اکثریتی بنیاد پر یہاں پر حکومتیں بنیں گی
جو کہ obviously جمہوریت میں ہوتا ہے. صدارتی نظام بھی غیر جمہوری نہیں ہوتا, یہ بھی جمہوریت کی ایک فارم ہے, جیسے امریکہ میں ہے, فرانس میں ہے. اب اصل مسئلہ یہ ہے کہ کیا پارلیمانی نظام جو ہمارے پاس رہا, کیا وہ اس کی صحیح معنی میں وہ امپلیمنٹ تھا یہاں پر. اس کے ثمرات تو تب ہم حاصل کریں گے نا کہ اس کو اگر ہم نے صحیح امپلیمنٹ کیا. پاکستان کی آپ جب سے ہم نے انڈیپینڈنس لی ہے, ہمارے ہمسایہ ملک میں بھی وہی جمہوری پارلیمانی نظام سپوزٹلی ہونا ہے جو پاکستان جس بنیاد پر بنا تھا. کہاں مجھے بتائیے کون سا دور ایسا تھا جس کو ہم کہہ سکتے ہیں اس میں پراپرلی, سوائے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے کچھ ٹائم کے علاوہ, تو ہم اس کے میرٹ ڈی میرٹ کو تو ہم بحث ہی نہیں کر سکتے جب تک ہم نے اس کو امپلیمنٹ ہی نہیں کیا. اسی طرح صدارتی نظام بھی ہمارے پاس آیا ہے, پہلے ہم نے ایوب خان کی شکل میں صدارتی نظام چلایا, تو کیا وہ تجربہ کافی نہیں تھا. یہاں کویشچن یہ ہے کہ پہلی بات ہے کہ پارلیمنٹ کو اس کو بحث کرنا چاہیے. ہمارے ہم میڈیا پر, پبلک فورمز پر, جیسے ہم بھی بحث کر رہے ہیں, یہ بحثیں ڈیبیٹس ڈسکشن اچھی بات ہوتی ہیں, لیکن اس کا پراپر فورم جو ہے ہم لوگ الیکٹ کرتے ہیں اپنے نمائندگان, وہ جا کے پارلیمنٹ وہاں کوئی بحث نہیں کرتا ہے اس بات پر. وہاں پر کوئی ایسی اسمبلی میں بحث کے لیے اسمبلی نہیں بلائی جاتی. یہ سارے ایک کسی پلان کے تحت شوشے چھوڑ دیے جاتے ہیں, اور ان شوشوں کو ہم پھر کسی نہ کسی مختلف فورم پر ڈسکس کرتے ہیں, کورٹس میں چلے جاتے ہیں. میں یہاں یہ کہوں گا پاکستان کے مسائل کا حل پارلیمانی نظام ہے اور متناسب نمائندگی کا نظام ہے. اس میں صحیح معنی میں پتہ لگتا ہے ہم صحیح حقیقی نمائندگی کیا ہے. اب میجورٹی نظام میں یا تو ریئل ڈیموکریٹک ٹریڈیشن ہو, جیسے اب یو کے میں ابھی جو پریزنٹ رجیم سے پہلے ڈیوڈ کیمران کے وقت میں جو کولیشن گورنمنٹ بنی تھی, تو اس وقت آپ دیکھیں نا کنزرویٹو پارٹی میجورٹی پارٹی تھی, مگر وہ کلیئر میجورٹی ان کے پاس نہیں تھی. ڈیموکریٹ اور لیبر پارٹی دونوں مل کے گورنمنٹ بنا سکتے تھے, لیکن وہاں ایسی غیر جمہوری روایت نہیں ہے. وہ دو منارٹی پارٹی مل کر میجارٹی پارٹی کو منارٹی میں تبدیل نہیں, یا تو اتنی پختہ ڈیموکریٹک جو ٹریڈیشن ہو کنٹری میں, پھر تو آپ کہتے ہیں کہ اصل بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے جمہوری تربیت کی ضرورت ہے. ہمیں نظام کوئی بھی ہو, صدارتی ہو, پارلیمانی نظام ہو, لیکن اس کو ریئل اسپرٹ میں امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت جو ہے وہ جمہوری ہونی چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. ہاں, اس کی اسپرٹ. اب صدارتی نظام ہم دیکھ چکے ہیں نا, پارلیمانی نظام بھی ہم دیکھ چکے ہیں, تو دونوں نظام چونکہ امپلیمنٹ نہیں تھے لہٰذا ان کے ثمرات ہمارے سامنے نہیں آئے ہیں. جی بہتر سر, اس کو آگے بڑھاتے ہیں بات کو. ابھی پاکستان سے ہی ہمیں محترم ایم پرکاش صاحب جوائن کریں گے. آپ ہندو پنچایت کے ضلعی پیٹرن ان چیف ہیں, اور اس کے علاوہ جو ایویکوئی ٹرسٹ پراپرٹی بورڈ ہے, بڑا اہم بورڈ ہے, اس پہ جو پرائم منسٹر صاحب کی ٹاسک فورس ہے اس کی ایک نیشنل لابنگ ڈیلیگیشن ہے, اس کے ممبر ہیں. پرکاش صاحب بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. تھینک یو سر. سر آپ نے بھی یہ بات سنی, کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کے اندر کبھی صدارتی نظام تھا؟ کیونکہ جتنے بھی صدارتی نظام کی شکلیں ہیں وہ ڈکٹیٹرز کی صورت میں سامنے آئی, وہ الیکٹڈ نہیں تھے, جمہوری نہیں تھے. لیکن جب آپ دنیا کی مثال دیکھتے ہیں, جیسے امریکہ کا نام لے لیں, رشیا, ابھی رشیا تو خیر کنٹروورسی کا شکار ہے, لیکن بہرحال جیسے فرانس ہے, دنیا کے بہت سے ایسے ممالک ہیں, پاکستان کے پڑوس میں بھی چلے جائیں آپ, ایران کے اندر, ٹرکی کے اندر, تو صدارتی نظام موجود ہے اور قدرے کامیابی سے چل رہا ہے. لیکن پاکستان جیسے ملک کے اندر کبھی بھی صدارتی نظام جمہوری طریقے سے نہیں آیا. سو از اٹ پاسبل کہ پاکستان کے اندر کوئی ایسا ایکسپیریمنٹ کر کے دیکھ لیا جائے, کیونکہ لوگوں کو پارلیمانی نظام کے تحت بھی کوئی عام زندگی ان کی بدلی نہیں ہے. اس کے بارے میں آپ کیا فرمائیں گے؟ بیسکلی سر میرٹس تو ہر نظام میں ہے. آپ چاہے پریزیڈنشل میں دیکھ لیں, چاہے آپ پارلیمنٹری فارم آپ دیکھ لیں. بات میرے جیسے دوستوں نے میرے اسپیکر صاحبان تھے, انہوں نے جیسے بات کی کہ پاکستان کا مسئلہ کیا ہے کہ تھنگس امپلیمنٹ نہیں ہوتی. ہم نے پریزیڈنٹ عمران خان کا دور بھی دیکھا, ہم نے مختلف چیزوں کو بھی دیکھا, پارلیمنٹری دور بھی دیکھا ہے, اور آپ دیکھ رہے ہیں آج کل پاکستان میں کیا ہو رہا ہے اور کیسے پارلیمنٹری سسٹم چل رہا ہے. بیسیکلی بات یہ ہے کہ یہاں پر لاز بنائے جاتے ہیں, کانسٹیٹیوشن بنایا گیا ہے, سب کچھ کیا گیا ہے, لیکن امپلیمنٹیشن وہ صحیح معنی میں نہیں ہوتی.
और सिंसियरली कोई काम नहीं होता। अगर सिंसियरली काम करें तो मैं समझता हूँ कि मेजॉरिटी को ही देखा जाए दुनिया के मुल्कों में तो पार्लियामेंट्री सिस्टम चल रहा है, और हमारे पड़ोस के मुल्क में भी पार्लियामेंट्री सिस्टम चल रहा है। तो चलने की बात जरूर आती है, लेकिन मसला ये होता है कि इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। अगर सही माना में जमहूरी तौर पे हम हुकूमत को चलाएं तो पॉजिटिवली काम हो सकते हैं। हमने कभी किया ही नहीं है। थोड़ा बहुत अयूब भुट्टो साहब के दौर में हुआ था, बड़ा अच्छा निज़ाम चला था, और यूनानिमसली ये 73 का कॉन्स्टिट्यूशन आया। अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन को इम्प्लीमेंट करें, अगर पार्लियामेंट को हम आगे बढ़ाएं और उसको मजबूत करें तो बहुत कुछ हो सकता है और बेहतरी आ सकती है। पाकिस्तान का मसला। जी सर। जी सर, नदीम साहब की तरफ इस बात को लेके जाता हूँ जो प्रकाश साहब ने फरमाई। नदीम साहब, कमोबेश आप सब ने यही बात की कि पार्लिमानी निज़ाम अच्छा है, जमहूरी है, लेकिन इसको सही तरह इम्प्लीमेंट ही नहीं किया गया। लेकिन बात फिर वही नहीं आ जाती कि जब इम्प्लीमेंट नहीं किया गया इसका मतलब कहीं ना कहीं कोई खराबियां थी, कुछ प्रॉब्लम्स थे, और इसलिए ये जो निज़ाम है ये फरसूदा सा लगने लगा। तो या तो फिर अब हमारे पास वक्त है कि हम ऐसा सोचें कि अब इस निज़ाम को ठीक करें, तो इसलिए लोग आपको लगता है कि वो अब सदाती निज़ाम की बात आपको सुनाई देना शुरू होगी कि वो भी निज़ाम को आजमा के देख लेते। अनम्यूट कर लें सर। जी, जहां तक बात है फरसूदा लगने की, जैसे प्रकाश साहब ने भी कहा है और मुमताज साहब ने भी कहा है कि हमारे हमसाया मुल्क में मोर और लेस एक ही कल्चर है, सब कुछ है, एक ही वक्त में आज़ादी मिली है, वहाँ ये निज़ाम बड़ी कामयाबी से चल रहा है। और अभी रिजल्ट आए हैं जो उनकी मुख्तलिफ स्टेट्स में इलेक्शन में हम देख रहे हैं कि बड़े बड़े बुत गिराए हैं बहुत आम लोगों ने। इसका मतलब है कि वहाँ पार्लिमानी निज़ाम चल रहा है, और वो इसलिए हम देख रहे हैं कि वहाँ आम आदमी जो है वो कामयाब होते हैं क्योंकि कंटिन्यूटी है, एक तसलसल है हमारी जमहूरियत का। हमारे यहाँ पाकिस्तान बनने के बाद से ही जो अनडेमोक्रेटिक फोर्सेस थी मुल्क में, उन्होंने जो मैडलिंग की है, जो मुदाखलत की है मुल्क की सियासत में, उसने डिरेल कर दिया है पूरे सिस्टम को। आप कोई भी निज़ाम लें, आप सदारती लें, अगर वो जो सदर होगा वो जीएचक्यू के साथ उसके या जनरल्स के साथ उसके ताल्लुकात खराब हो जाएंगे तो वो 2 दिन बाद वो भी जेल में बैठा होगा, ठीक है, या उसके ऊपर कोई साजिश केस बना के उसको भी वो किसी सुप्रीम कोर्ट के तहत अनसीट कर देंगे, अपने ऑफिस से निकाल देंगे। तो बात ये है कि पाकिस्तान में जैसे मैंने पहले कहा, मेरा जो प्रेमिस है, आर्गुमेंट है, वो ये है कि पाकिस्तान में पार्लिमानी निज़ाम इसलिए ज़रूरी है कि पाकिस्तान मुख्तलिफ कौमियतों से मिलकर बना हुआ है, और उन जो कौमियतों की नुमाइंदगी है वो प्रेसिडेंशियल सिस्टम में कम हो सकती है, नज़रअंदाज हो सकती है, चूँकि आबादी का तनासुब मुख्तलिफ है। इसलिए पाकिस्तान में पार्लिमानी निज़ाम जो है वो ज़्यादा डेमोक्रेटिक है, वो ज़्यादा प्रो फेडरेशन है। हमने देखा कि, मैं आखिरी बात कर दूं, हमने जब देखा कि अयूब दौर में जो एक डिफेक्टो प्रेसिडेंशियल सिस्टम था उसका नतीजा बांग्लादेश की शक्ल में निकला। मशरकी पाकिस्तान आपसे अलहदा हो गया क्योंकि वो महसूस कर रहे थे कि उनके जो कंसर्न्स हैं उनको ऑन बोर्ड नहीं लिया जा रहा। जी ठीक है। मुमताज साहब, जो नदीम साहब फरमाते हैं कि जैसे पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ कौमियतें हैं, अब अमेरिका के अंदर देखें जो उनकी स्टेट्स हैं वो अपने अपने अंदर एक को ऐसे लगता है जैसे बड़े बड़े ममालिक हैं, हालांकि वो स्टेट्स हैं लेकिन रियासत है मुतहदा अमेरिका के अंडर है। लेकिन वहाँ पे कामयाबी के साथ कैसे चल रहा है इतनी स्टेट्स को लेके इकट्ठा चलना अमेरिका के अंदर सदारती निज़ाम के तहत? मैं ये अंडरस्टैंड करता हूँ कि अमेरिका में बज़ाहिर स्टेट्स हैं और लेकिन एथनिसिटी अगर आप देखते हैं ना, और रिलीजियस कल्चर जिसको हम देखते हैं, तो उसमें कोई खास डिफरेंस नजर नहीं आता। उनका जो अप्रोच टुवर्ड थिंग्स जो है मोर और लेस सेम है। हम लोग डिफरेंट बैकग्राउंड्स में हैं, पाकिस्तान में कौमियतें हैं, रिलीजियस ग्रुप्स हैं, और सबके सब अपने अपने चीज़ों को छोड़ने के लिए या उन पर कंप्रोमाइज या मॉडरेट होने के लिए तैयार नहीं है। हर ग्रुप में, मैं सब ग्रुप्स के बारे में, तो इसमें मेरा ख्याल यह है कि पाकिस्तान के मारूजी हालात को देखते हुए जितनी कम्युनिटीज की नुमाइंदगी हो तो वो ज्यादा बेटर है। कम्युनिटीज की नुमाइंदगी जो है वो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ सिस्टम में इतना इफेक्टिव नहीं हो सकती जितना डेमोक्रेटिक पार्लिमानी निज़ाम में होती है। वो ग्रास रूट लेवल पर जाते हैं, कम्युनिटीज के अपने नुमाइंदे होते हैं। तो पाकिस्तान में तो हर शोबे को नुमाइंदगी की जरूरत है क्योंकि हम डेवलप कर रहे हैं। प्रोसेस चूंकि डिरेल होता है
اس کی وجہ سے وہ پھر دوبارہ نئے سرے سے ہم سٹارٹ کرتے ہیں. اب میں تو یہ کہتا ہوں یہاں خواتین کی نمائندگی کی الگ ضرورت ہے, یہاں اسٹوڈنٹس کی نمائندگی کی الگ ضرورت ہے, یہاں لیبر کلاس کی نمائندگی کی الگ ضرورت ہے, یہاں پہ منارٹیز کو نمائندگی کی الگ ضرورت ہے, کیونکہ سب کے معاملات اتنے بیسک ہیں, ان کو کیئر کیا ہی نہیں گیا ابھی تک. تو اس کو پروسیس کو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج پاکستان میں دوبارہ پروسیس کو سٹارٹ کرنے کی ضرورت ہے. ہمارا پروسیس سٹارٹ ہی نہیں ہوا ہے. ٹھیک. اچھا پرکاش صاحب، ایک اور بھی ظاہر تاثر بھی ہے اور شاید حقیقت بھی ہے کہ ہم نے بہت سی گورنمنٹس کو دیکھا جو پاکستان کے اندر پارلیمانی نظام کے تحت بنتی ہیں. تو جیسے کولیشن کی ابھی بات ہوئی تھی کہ کولیشن گورنمنٹ بنتی ہے، تو کئی دفعہ جو پرائم منسٹر ہوتا ہے، جو ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہوتا ہے، وہ جب گورنمنٹ بناتا ہے، ابھی کرنٹلی آپ دیکھیں خان صاحب کی جیسے گورنمنٹ ہے پاکستان میں، تو عمران خان صاحب کو بحالت مجبوری کچھ ایسے لوگوں کو ساتھ لینا پڑا جن کے خلاف وہ باتیں کرتے تھے. اب ان کے ساتھ مل کر ان کے گورنمنٹ بنا لیے، لیکن کہا یہ جاتا ہے اور دیکھا بھی جا رہا ہے کہ وہ اتنے مضبوط پرائم منسٹر نہیں ہے، کچھ بھی فیصلہ نہیں کر سکتے. لیکن اگر وہی پاکستان کے ایک مضبوط صدر ہوتے تو بڑے آسانی کے ساتھ انہوں نے اپنی ٹیم کو چوز کرنا تھا اور بڑے آسانی کے ساتھ وہ فیصلے کر سکتے تھے، فیصلہ سازی، قانون سازی، بڑے کچھ معاملات کو انڈیپینڈنٹلی دے سکتے. لیکن اب وہ چونکہ یہاں تک آ جاتا ہے کہ بلیک میل ہو جاتے ہیں پارٹیوں کے ہاتھوں، ایون اپنی پارٹی کے ہاتھوں، کیونکہ وہ مضبوط نہیں ہے. تو اس لیے بھی کہتے ہیں کہ یہاں کوئی نہ کوئی خامی نظر آتی ہے آپ کو، تو کیوں نہ صدارتی کوئی تگڑا صدر لے کے آئے، چاہے کوئی بھی ہو پاکستان کا صدر بنے. اس آرگومنٹ کے حوالے سے آپ کیا جواب؟ سر میں عرض کروں یہ کہ پاکستان میں جب بھی کولیشن گورنمنٹ بنے گی وہ بھی گورنمنٹ بنے گی، کیونکہ جب تک پارٹیز مضبوط جب ہی ہوں گی جب ان کو میجارٹی ہو اپنے اسمبلیز میں، ان کو پاور ہو. یہاں پر تو چھوٹی چھوٹی پارٹی بنا کے انہوں نے ساتھ کر کے ان کو گورنمنٹ بنا لی ہے. تو مین جو ہے آبجیکٹ ہمارا وہ یہ ہے کہ پارٹیز اتنی پاپولر ہوں تاکہ ان کو میجارٹی ملے نیشنل اسمبلی میں، سینٹ میں، ہر جگہ، تاکہ وہ ڈیسیجن لے سکتے ہیں. لیکن وہ کولیشن پارٹی ہیں، وہ بلیک میل بھی کرتی ہیں، چھوٹی چھوٹی پارٹیاں ہیں، اپنی باتیں کرتی ہیں. اور ابھی آپ حالات دیکھ رہے ہیں پاکستان کے کہ کیسے وہ نہ ہاں کر رہے ہیں نہ کر رہے ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ کیسے عمران خان صاحب کا موڈ ہے آج کل، اور جو لینگویج یوز ہو رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہمیں مضبوطی لانی ہے تو ہمیں پاپولر پارٹیز کو لانا چاہیے. ہمیں میجارٹی والی پارٹیاں ہیں، یہ ویک گورنمنٹس نہیں ہیں. اور پاکستان کی ہمیشہ ہم نے دیکھی ہے، کچھ عرصہ پہلے بھٹو صاحب کے دور میں تو بہت پاپولر پارٹیز آئی تھی اور مزدور پارٹی بھی تھی. لیکن آج کل جو ہم دیکھ رہے ہیں 8-10 سال میں جو ماحول بن رہا ہے وہ یہ بن رہا ہے کہ 2 سال گورنمنٹ چلتی ہے، اسے ڈیزالو کر دیتے ہیں اور پھر نئی الیکشن ہو جاتی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ مضبوطی لانی ہے ہمیں تو پاپولر پارٹیز آئیں، میجارٹی کے ساتھ آئیں تاکہ وہ ان کا صحیح ہو. اب ورنہ یہی حالات ہوں گے. سر جی بہتر. اچھا ندیم صاحب، یہ بھی یہ تاثرات کی جب بات ہو رہی ہے، جی تاثرات کی چونکہ بات ہو رہی ہے، تو اب یہ دیکھیے کہ جیسے آپ نے فرمایا کہ جیسے پرویز مشرف صاحب آئے یا ماضی میں جنرل ضیاء الحق صاحب کو دیکھ رہے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ جیسے پاکستان ایسا ایک ملک ہے جہاں پہ ایک تگڑا بندہ چاہیے ہوتا ہے کسی بھی فارم میں، ورنہ یہ کہ پاکستان کے معاملات کبھی بھی حل نہیں ہو سکتے. کیا یہ تاثر درست ہے؟ نہیں یار، میرا نہیں خیال یہ تاثر درست ہے کہ ہمیں تگڑا بندہ چاہیے. ہم بڑے مہذب لوگ ہیں اور ہماری سویلائزیشن جو ہے وہ ڈیپ روٹیڈ ہے. ہم اس جو یہ روئے زمین کی بہت پرانی سویلائزیشنز میں سے کہ ہمیں یہ کہا جائے کہ ہم ڈنڈے کے غلام ہیں، ایسی بات نہیں ہے. یہ بھی ہمارے ذہن میں بٹھا دیا گیا ہے، ٹھیک ہے. اور کسی تگڑے بندے کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں ایک ایسے نظام کی ضرورت ہے جس میں غیر جمہوری قوتیں مداخلت نہ کریں اور اسے چلنے دیں. اور اگر وہ سسٹم چلتا رہے گا تو جہاں جیسے یہ جو آج ایڈوانس ڈیموکریسیز ہیں یہ ایسے ہی بنی ہے کہ وہاں پہ جمہوریت کو چلنے دیا گیا. انڈیا میں کیوں چل رہی ہے جمہوریت؟ یہی سیم ایج ہے انڈیا کی جو موجودہ انڈیا ہے، لیکن اس لیے کہ وہاں کو مداخلت نہیں کرتا. برطانیہ میں بھی اسی لیے چل رہی ہے جمہوریت. باقی جگہوں پہ امریکہ میں پریزیڈنشل سسٹم ہے، ٹھیک ہے 200 سال ہو گئے چل رہا ہے، کوئی مداخلت نہیں کرتا. آپ کسی جنرل کی، کسی بیوروکریٹ کی، کسی جج کی ہمت نہیں ہے کہ وہ اپنے ایمبٹ سے باہر نکل کر سویلین معاملات میں مداخلت کرے. ان کا ایک وہ مشورہ دے سکتے ہیں جب ان سے مانگا جائے. وہ بیٹھ کے پریس کانفرنسز نہیں کرتے. سو اس لیے ہم بالکل نہیں، ہم بہت سویلائز لوگ ہیں. ہمیں کسی ڈنڈے کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں جمہوریت کی ضرورت ہے جو ہمیں نہیں دی جائے گی. یہ سمپل سی بات ہے. موجودہ جو ہمارے یہاں پاور سٹرکچر ہے اس میں ہمیں جمہوریت نہیں مل سکتی. صحیح ہے. ممتاز احمد صاحب، جمہوریت کیوں نہیں مل سکتی؟ کیا اس کے لیے ہمیں 50 سال ویٹ کرنا پڑے گا؟ یہ کلچر کب چینج ہوگا؟ یہ خواہشیں رہیں گی؟ آپ کے پڑوس میں بھارت میں دیکھ لیں کہ وہاں پہ بھی آرمی بھی ہے، اسٹیبلشمنٹ سارا کچھ ہے،
लेकिन वहाँ पे ये ख्वाहिशात मौजूद नहीं है, तो उनकी ख्वाहिशात कैसे दबकी? हमारे यहाँ ख्वाहिशात जो हैं इनको दबाया क्यों नहीं जा सका? और क्या 50 साल वेट करना पड़ेगा, 100 साल वेट करना पड़ेगा, क्या होगा? देखिए, दोस्तों की गुफ्तगू से मुझे ये तासुर मिल रहा है कि प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट शायद उसकी ख्वाहिश इसलिए की जा रही है कि एक मजबूत आदमी हो जिसके पास फैसला साजी की कुव्वत हो। तो मुझे इससे ये इंप्रेशन मिल रहा है कि शायद ये प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट नहीं, डिक्टेटर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की तलाश में है कि एक ऐसा मजबूत आदमी हो। आप मुझे बताइए ना कि अमेरिका में प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, क्या सदर वहां पर इतना स्ट्रांग होता है कि कांग्रेस के बगैर वहां फैसला कर ले? जमहूरी निजाम में किसी एक शख्स को इतना एम्पावर्ड नहीं किया जा सकता कि वो सबसे बालातर होकर फैसला करे। जमहूरियत का हुस्न ही यही है, गवर्नमेंट बाय पीपल फॉर पीपल बाय द पीपल। अब चाहे वो उसको प्रेसिडेंशियल फॉर्म में मेरी दानिश में असल पावरफुल जो तबका होना चाहिए वो अवाम को होना चाहिए, जिसके लिए चाहे वो वजीर आजम है चाहे सदर है, उसने फैसला करना है। असल ताकत जब तक हम ये नहीं सोचेंगे हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट्स जो है, हमारी पब्लिक जो है वो पावरफुल है, वो हमें सीट में ला भी सकते हैं, हमें वो डी सीट भी कर सकते हैं, चाहे वो किसी फॉर्म में भी हो। अब जो आपने ये फरमाया है कि क्या ये हमारी ख्वाहिश ही रहेगी, देखें ख्वाहिशें होती हैं तो पूरी होती हैं। ख्वाहिश अवाम की है, पाकिस्तान बनाया था इसीलिए बनाया था ना कि यहाँ पे मेजॉरिटी और सब लोगों की ख्वाहिश के मुताबिक एक हम अपना निज़ाम जिंदगी अपना सकें। तो वो एक ख्वाहिश अभी तक उसके लिए एफर्ट्स कर रहे हैं। मुख्तलिफ अदवार में लोग आते हैं, फिर कुछ लोग डिरेल भी हमें करते हैं, वो प्रोसेस डिरेल करने का भी चल रहा है। मैं ये समझता हूँ कि अभी ये रेलिवेंट बात मैं करने लगा हूँ कि कोई भी सिस्टम, जैसे मैंने अपनी गुफ्तगू के आगाज में कहा था, चाहे वो डेमोक्रेटिक पार्लिमानी डेमोक्रेसी हो या प्रेसिडेंशियल डेमोक्रेसी हो, जब तक उसको इम्प्लीमेंट नहीं हम करेंगे प्रॉपर इन लिटिल स्पिरिट में, जस्ट नाम की नहीं, उस वक्त तक हम रिजल्ट्स नहीं दे सकते। और उसके लिए सबसे अहम जो इदारा है, सतून है, फोरम है, वो है हमारा जुडिशल सिस्टम। आप नाकिस जमहूरियत लेकर आ जाइए किसी भी फॉर्म में, तो अगर हमारा जुडिशल सिस्टम उसको जब तक उसको सही तरीके से सेफगार्ड नहीं करेगा, तो कभी भी हम कोई निजाम नहीं ला सकेंगे, ना ही उससे कोई अपने रिजल्ट्स से हम हासिल कर सकेंगे। तो रेलेवेंट बहस जो है ना, जो होनी चाहिए, इससे भी ज्यादा इम्पोर्टेंट बहस जो है कि कौन सा निजाम हुकूमत हो, इससे ज्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि डेमोक्रेसी को, जुडिशियल सिस्टम को हम कैसे मजबूत बनाएं। इससे सबसे इम्पोर्टेंट बहस ये है कि हम अपनी अदलिया को इम्पार्शल, पावरफुल बनाएं। अब देखें ना, जितना भी हमारे सियासी बहरान आए हैं उसमें अदलिया का नुमाया रोल है, और नुमाया रोल है। अगर अदलिया शुरू से ही मतलब उस पर कोई स्टॉपेज लगा देती, आज हम यहाँ ना देखें, जो हम कहते हैं फलां डील करता है या फलां लोग गैर कानूनी है, हम सियासतदानों के बारे में भी कहते हैं, कहते हैं क्या हकीकत है, बहुत से हमारे पॉलिटिशियन भी नॉन डेमोक्रेटिक रवैयों के हामिल होते हैं, उनको रियल डेमोक्रेसी का दूर दूर तक नहीं पता। ये मेरा विरासत की सियासत और ये सारी, जिस मुल्क में सियासी जमात की लीडरशिप विल के जरिए, जाली विल के जरिए रादर देने की कोशिश की जाए, वहां पर डेमोक्रेसी क्या होगी? असल बात यह है कि इसको कर्ब किसने लगाना है, वो हमारे अदलिया के निजाम ने लगाना है। तो बहस का जो इम्पोर्टेंट जूस जो होना चाहिए पाकिस्तान में, कि हम अपने निजाम को महफूज कैसे कर सकते हैं, वो ऑब्वियसली अपनी अदालत के निजाम से कर सकते हैं। ठीक है साहब, ठीक है। नदीम साहब कुछ ऐड करना चाहते हैं आप इस पे? नहीं, मैं मुमताज साहब ने बात की ना सदारती निज़ाम के हवाले से, कोई इस हवाले से कोई दूसरी राय नहीं है कि सदारती निज़ाम भी जमहूरी हो सकता है, लेकिन उसमें होता ही है कि जो सदर के पास जो इख्तियारात इकट्ठे हो जाते हैं, और हमने देखा कि अमेरिका में जमहूरी निज़ाम है, लेकिन हमने ट्रम्प के दौर में देखा कि कई दफ़ा उनको कांग्रेस से हमायत नहीं मिल रही थी, तो उन्होंने प्रेसिडेंशियल एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से अपना हुकूमत चलाई। अभी बाइडन ने आते ही क्या किया कि उन्होंने जो पेरिस एग्रीमेंट था एनवायरनमेंट के ऊपर, और 2-3 और एग्रीमेंट जो उसने ओवरटर्न कर दिए थे ट्रम्प ने,
इन्होंने आगे एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के थ्रू उनको दोबारा अमेरिका को उसका हिस्सा बनाया, उनको रिस्टोर किया। अभी तक कांग्रेस से उनकी मंजूरी नहीं हुई। इसका मतलब है कि सदारती निज़ाम में गुंजाइश मौजूद होती है कि एक बंदा जो है वो बाईपास कर दे आपके जमहूरी निज़ाम को। जब हम पाकिस्तान में ये निज़ाम लाएंगे तो इमरान खान जैसे जिनके अंदर टेंडेंसी है, मैं कहूँगा कि फाशिस्ट टेंडेंसीज हैं जिनके अंदर, वो 2 कदम आगे जाएंगे, क्योंकि हमारे यहाँ अभी अकाउंटेबिलिटी का जो बाकी बात की मुमताज साहब ने, मैं उससे एग्री करता हूँ, सवाल अकाउंटेबिलिटी का है। हमारे यहाँ अकाउंटेबिलिटी कम है। अब अगर उस तरह के अख्तियार जो अमेरिकन प्रेसिडेंशियल सिस्टम में प्रेसिडेंट के पास हैं, वो यहाँ पे इमरान खान को दे दीजिए, नवाज शरीफ को दे दीजिए, किसी और पॉलिटिशियन को, जरदारी साहब को, या हमारे यहाँ जैसे है, अगर जो जरदारी साहब ने, जो उनको ड्यू क्रेडिट जाता है कि उन्होंने 18वीं तरमीम के जरिए प्रेसिडेंट होते हुए वो सारे अख्तियार जो थे वो उन्होंने पार्लियामेंट के हवाले कर दिए, प्राइम मिनिस्टर के हवाले कर दिए, जिसकी वजह से आज तक ना फौज उनसे खुश है और ना उनसे दूसरी जो हुकूमत के इदारे हैं एग्जीक्यूटिव, वो खुश हैं। ठीक है। अच्छा प्रकाश साहब, पाकिस्तान के अंदर जो पार्लियामानी कुव्वतें हैं, जिसको पॉलिटिकल पार्टीज हैं, वो इतनी ज्यादा कंट्रोवर्शियल हैं, उनके हेड्स भी देख लें, किसी न किसी हवाले से उनके ऊपर इतनी बदनामी, कीचड़, तो इस वजह से भी पार्लियामानी चेहरे जो हैं वो आपको गैर जमहूरी भी लगते हैं, नामुनासिब भी लगते हैं, उनको चोर डाकू भी कहा जाता है। तो क्या इसकी वजह ये भी हो सकती है कि लोगों को अब बताया जा रहा है कि ये जो लोग हैं कोई ऐसे मुनासिब शख्सियात ही नहीं है कि वो पार्लियामानी निज़ाम को सहारा दे सकें? देखें सर, बात यह है कि यहाँ पर इश्यूज पे तो बात ही नहीं की जाती ना। जो लोगों के इश्यूज हैं पाकिस्तान में, उसमें न पार्लियामेंट में डिस्कस किया जाता है, न पॉलिटिकल पार्टीज करती हैं। जैसे मैं आपको स्टेट की डेफिनेशन दूं, अपना कॉन्स्टिट्यूशन में स्टेट की डेफिनेशन ये है कि 3 टीयर्स होंगे। आज तक पॉलिटिकल पार्टीज ने कभी काम नहीं किया लोकल बॉडीज के हवाले से, कभी उनको एनकरेज नहीं किया। जब मिलिट्री गवर्नमेंट्स आती हैं तो वो उनका सहारा लेती हैं, उनको एनकरेज करती हैं, उनको आगे लाती हैं। तो सबको रूल ऑफ लॉ में आना चाहिए, सब अदारे अपने अपने लिमिट पे रख के काम करें। यहाँ पर तो दूध के और बिल्डिंग कंट्रोल के भी पावर्स जुडिशरी इस्तेमाल करती है, हालांकि उनका ये काम नहीं है, ये तो इदारों का काम है। तो हमारे इदारे जो हैं उनको मजबूत किया जाए, वो रूल ऑफ लॉ के तहत काम करें, अपने लिमिट में रह के, अपनी एम्बिट में रह के वो अपना काम करें, तो हर चीज बेहतर हो सकती है। लोकल बॉडीज नहीं हो रही। अब मुझे बताएं कि पॉलिटिकल पार्टी जिनका मैनिफेस्टो में ये बात है कि ये पार्टी इलेक्शन कराएंगी और ये होना चाहिए, अब गलिये का काम भी एमपी कर रहा है, गलियों का छोटे छोटे काम भी एमएलए कर रहा है, और उनको जो माइनॉरिटी के नुमाइंदे हैं, जो हमारी वुमेन नुमाइंदे हैं, जो हमारी लेबर है, जो हमारे यूथ है, उनको कोई काम ही नहीं देते। उनको रिप्रेजेंटेशन दी है लेकिन उनको कोई डेवलपमेंट फंड नहीं मिलता। तो ये चक्कर है पाकिस्तान का, इश्यूज हैं, इश्यूज पे कोई नहीं बात करता, बस उसको दूसरे इल्जाम लगाते हैं कि वो फलाने आदमी ऐसे हैं, फलाने आदमी ऐसे, और कोई बात ही नहीं है। आप देखें, स्पीचेस देखें सबकी, प्राइम मिनिस्टर की देखें, दूसरों की देखें, एक ही रट चल रही है। आज 3.5 साल हो चुके हैं कि पाकिस्तान में सब चोर है। अरे भाई, जब चोर हैं तो उनको आप करें, आप चोरों को क्यों आजादी देते हैं? आप करें कुछ, हो तो कुछ नहीं रहा है, अभी तक तो कुछ नहीं हुआ, तो उसकी रिजल्ट आप देख रहे हैं। वाकई जुडिशरी पे प्रेशर होता है, इतने केसेस हैं, आप सारी जुडिशरी देखें, लोअर कोर्ट से लेके सुप्रीम कोर्ट तक 50 मिलियन केसेस हैं जो डिसाइड होने हैं। तो आप समझें कितना एक प्रेशर होता है इनके ऊपर। अब छोटे छोटे मसले भी अगर असेंबली का जो काम है, जो लोकल बॉडीज का काम है, उसको जुडिशरी करना पड़ता है। तो मैं समझता हूँ कि इदारे अपने एम्बिट में रह के, जो उनका कंट्रोल है, उस अथॉरिटी को अपनी लेवल पे रख के अगर काम किया जाए तो बेहतरी आ सकती है। सही, मैं समझता हूँ कि इश्यूज बहुत हैं, लेकिन इश्यूज पे कोई बात ही नहीं करता, मैनिफेस्टो बात नहीं करता, नहीं करते। जो बातें इन्होंने अपनी मैनिफेस्टो में की हैं वो इम्प्लीमेंट नहीं होते। 5 साल 3.5 साल हो गए हैं, तो कम से कम आप पॉलिटिकल पार्टीज जब अपना मैनिफेस्टो देती है उसको इम्प्लीमेंट तो करें ना। कुछ नहीं हो रहा है, ये पॉलिटिकल एक इल्जाम लग रहे हैं, बस खत्म, और कोई इश्यू नहीं है। मुमताज अहमद साहब, जैसे प्रकाश साहब फरमाते हैं कि जो पार्टीज हैं वो ना अपने मशहूर के ऊपर काम करती आपको नजर आएंगी। मैं इस पे ऐड ये कर देता हूँ कि आपको लगता है कि पार्टीज को देख के लगता है कि जैसे ये छोटे छोटे सदर हैं बैठे हुए, और मरूसियत जो है वो नजर आती है, जमहूरियत नजर नहीं आती। कोई बलदियाती सिस्टम के ऊपर बात नहीं करता ताकि ग्रास रूट लेवल के तक अवाम तक पावर जाए। अवाम को सारे ताकत का मंबा कहते हैं। और सेकेंडली, क्या सिर्फ ये पॉलिटिकल पार्टी जो है अपनी नाकामियां जो है सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर ये इसके पीछे छुप जाएं कि एस्टेब्लिशमेंट हमें काम नहीं करने देती, क्या ये भी तासर दुरुस्त है? हालांकि उन्होंने खुद भी कभी मेहनत नहीं की इतनी जितनी उनको करनी चाहिए। मैं प्रकाश साहब से एग्री करता हूँ। ये
پولیٹیکل پارٹیز ایکولی رسپانسبل ہیں اس فیلیور کی. اب یہ جیسے آپ نے خود بھی فرمایا, پرکاش صاحب نے بھی فرمایا کہ ہم پولیٹیکل پارٹیز اپنے الیکشن کہاں کراتی ہیں, یا ان کے تائیہ صدر ہوتے ہیں, نون لیگ, فلاں لیگ دیکھ لیجیے, ناموں سے جو پارٹیاں ہی ناموں سے ہوں تو وہ ایک شخصی جیسے ایک جاگیر ہوتی ہے یا شخصی کاروبار ہوتا ہے, وہ ہمارا پولیٹیکل کلچر انفارچونیٹلی چل رہا ہے. اب لوکل باڈیز کتنا امپورٹنٹ ادارہ ہے, لوکل گورننس جو ہے پوری دنیا میں ہم ریزلٹس اس سے حاصل کرتے ہیں. امریکہ میں دیکھ لیجیے, وہاں پر شاید اسٹیٹ گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ اتنی نہیں ڈسکس ہوتی ہوگی جتنی نیو یارک سٹی گورنمنٹ وہاں پر ریزلٹس پروڈیوس کرتی ہے. اسی طرح یو کے میں دیکھ لیجیے, لندن کو دیکھ لیں, وہاں پر میئر اور لوکل گورنمنٹ جو ہے تمام ادارے وہ چلاتی ہے, ایجوکیشن ہے, پولیسنگ ہے, ہیلتھ ہے, ٹرانسپورٹ ہے. تو یہ انفراسٹرکچر ہمارے پاس سب موجود ہے, لیکن یہ ڈیریل کرتے ہیں. اگر ان پسند کے لوگ نہیں ہیں لوکل گورنمنٹ میں تو وہ ان کو الیکشن ہونے کے بعد سسپینڈ کر دیتے ہیں. کتنی زیادتی کی بات ہے, الیکشن موجود ہوتے ہیں اس کے بعد وہ سسپینڈ کر دیتے ہیں. پولیٹیکل پارٹیز اپنے مینیفیسٹوز پر عمل نہیں کرتی. یہ ہم بالکل کہہ سکتے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹیز اور موجودہ پولیٹیکل لیڈرشپ ایکولی رسپانسبل ہے اس سسٹم کو ڈیریل کرنے کے لیے. پھر اگین میں اپنے اسی سابقہ گفتگو کے حوالے سے بات کروں گا کہ یہاں اکاؤنٹیبلٹی ہی کا فالٹ آ جاتا ہے کہ یہاں پر ہمارے الیکشن آرڈیننسز موجود ہیں, الیکشن کا ادارہ ہے جو مانیٹر کرتا ہے پولیٹیکل پارٹیز کو کہ وہ الیکشن کراتے ہیں یا نہیں کراتے, وہ ہر چیز ان کے سامنے ہوتی ہے. تو جوڈیشل سسٹم موجود ہے, لوگ ریٹس بھی لے کر جاتے ہیں. بے شمار لوگوں کو میں جانتا ہوں ہر معاملے پر. یہ نہیں ہے کہ ان کو پوائنٹ آؤٹ نہیں کیا جاتا. دیکھیے پوائنٹ آؤٹ کرنے کی جہاں تک بات ہے, عدلیات کو تو پاکستان میں جوڈیشل ایکٹیویزم اتنا زیادہ ہے کہ پوائنٹ آؤٹ کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے, تو خود نوٹس لے لیتے ہیں بہت سے ایسے معاملات میں. تو اتنے سیریس قومی انٹرسٹ کے معاملات ہوتے ہیں, ان پر ان کو وہ یہ جوڈیشل ایکٹیویزم کیوں نظر نہیں آتا, وہ خود اس کا آج کو تو نوٹس کیوں نہیں لیتے. اکاؤنٹیبلٹی از دا کی. بالکل ٹھیک ہے, سیریسنس نہیں ہے. ندیم صاحب, اسی بات کو آپ آگے کیسے بڑھائیں گے کہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ پارلیمانی نظام کی ماسوائے شاید عمران خان صاحب کے تقریباً سبھی نے ان کو رد کر دیا. انہوں نے کہا نہیں جی پاکستان میں نہیں آنا چاہیے صدارتی نظام, لیکن جو ان کے اپنی پارٹیز کے اندر ہی وہ کلچر نہیں ہے جمہوری. اس حوالے سے کیا فرمائیں گے؟ نہیں دیکھیں, اس کی تو کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے کہ ایسی جو سیاسی پارٹیوں کا نظام ایسے چلتا رہے. ان کو جمہوریت لانی پڑے گی اپنے پارٹیز میں, اور ان کو اپنے گراس روٹ لیول پہ پارٹیز کو آرگنائز کرنا پڑے گا. پیپلز پارٹی ایک پارٹی تھی جو کسی زمانے میں ان کے کافی گراس روٹ لیول پہ بھی آرگنائزیشن تھی, وہ بھی نہیں رہی اب, وہ بھی اب موجود نہیں رہی ہے. پی ایم ایل این کا بھی کسی زمانے میں تھا, ان کا نہیں ہے. عمران خان کی پارٹی جو پی ٹی آئی ہے, انہوں نے یونٹس بنائے, ایکٹیویزم کیا, اور جس کی وجہ سے وہ اقتدار میں ہے. لیکن بات یہ ہے کہ ان کے ہاں اس طرح کی پارٹیز میں ڈیموکریسی نہیں ہے. لیکن مسئلہ پھر وہیں آ جاتا ہے پاکستان میں کہ ہمارے یہاں پولیٹیکل پارٹیز کو جو پلینگ گراؤنڈ دیا جاتا ہے وہ بڑا چھوٹا ہے, وہ بڑا اس میں وہ زیادہ پرفارم نہیں کر پاتے, اور اقتدار جو ملتا ہے وہ کمپرومائزز کر کے ملتا ہے. مطلب آپ چھوٹی سی ایک مثال, 88 میں 11 سال کے جب مارشل لا کے بعد محترمہ بے نظیر کو انہوں نے گورنمنٹ دی, انہوں نے الیکشن جیتا, سب کچھ کیا, لیکن کیا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ نے کہا کہ وزیر خارجہ بھی ہمارا ہوگا, وزیر داخلہ بھی ہمارا ہوگا, اور وزیر خزانہ بھی ہمارا ہوگا. اور یہ 3 وہ منسٹریز ہیں جو اسٹیبلشمنٹ نے آج تک نہیں چھوڑی. ان منسٹریز پہ ہمیشہ ان کا بندہ ہوگا, ٹھیک ہے, باقی آپ جو مرضی کرتے رہیں, ٹھیک ہے. تو یہ آپ کو آپ کے ہاتھ پاؤں باندھ کے آپ کو دی جاتی ہے. جب آپ کمپرومائزز کر کے آپ حکومتوں میں آتے ہیں تو پھر ظاہر ہے آپ بھی پھر اس طرح اکاؤنٹیبل نہیں رہتے. آپ بھی چاہتے ہیں کہ لوز سے اسٹرکچر ہوں پارٹیز کے, تاکہ آپ سے کوئی پوچھ نہ سکے. تو یہ کوئی ایگ اینڈ چکن پرابلم بن چکا ہوا ہے پاکستان میں. لیکن کہیں سے سٹارٹ کرنا ہے, اور وہ سٹارٹ یہیں سے ہوگا کہ جمہوریت کو چلنے دیا جائے کسی طرح جیسی بھی ہے. میں تو یہ جو نو کانفیڈنس موو ہے, میں تو پرسنلی اس کے خلاف ہوں. میں چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو جو بھی دعوے انہوں نے کیے تھے ان کو پورے 5 سال کرنے دیے جائیں,
ताकि वो उसके बाद आए और देखेंगे क्या करते हैं। अभी तो वो आखिरी साल में उंगली कटवा के शहीदों की तरह जाएंगे इंतखाबी उसमें अमल में कहेंगे मैं तो पता नहीं क्या क्या करना चाहता था, मुझे मौका ही नहीं दिया गया। और ये पिछली दफा भी होता रहा है, जब 90s में पीपल्स पार्टी और PMLN को 2-2 साल के बाद ये हटा देते थे, और हर दफा दोनों पार्टी जब इलेक्शनरिंग में जाती थी तो यही उनके पास बहाना होता था कि हमें मौका नहीं मिला। तो ये सिस्टम अभी हमने देखा कि पीपल्स पार्टी ने 5 साल पूरे किए, PMLN ने जैसे तैसे 5 साल पूरे किए, तो जैसे तैसे PTI को भी पूरे करने दिए जाए। तो ये सिस्टम चलता रहेगा, इससे अकाउंटेबिलिटी ग्रेजुअली हमारे यहाँ सीप इन कर जाएगी सिस्टम में। ठीक है। अच्छा प्रकाश साहब, ये जो जाहिर सिस्टम चलने की बात हो रही है, अगर काउंट करें तो मुशर्रफ साहब के जाने के बाद अब तकरीबन ये तीसरा दौर है जो अगर होपफुली कंप्लीट करते हैं तो 3 मुसलसल अदवार हैं जो अपना टेन्योर पूरा करेंगे, 3 हुकूमतें। तो लेकिन मौजूदा हालात जो पैदा किए गए हैं या हो रहे हैं, या जैसे नदीम साहब ने फरमाया कि इमरान खान साहब को अपनी मुद्दत पूरी करने दी जानी चाहिए, अगर खुदा न खास्ता ना करने दी गई तो क्या कोई ये डिरेल की आज बड़ी बात हुई, तो क्या सिस्टम खुदा न खास्ता डिरेल हो सकता है? नहीं, डिटेल तो नहीं होगा क्योंकि टाइम मिलेगा नहीं इनको। मतलब एक कंफ्यूजन रहेगा कि कौन प्राइम मिनिस्टर बने, कौन CM बने, कौन ये, वही चलता रहेगा और 1 साल ऐसे गुजर जाएगा। और मैं समझता हूँ कि इमीडिएट इलेक्शंस होंगी अगर ये जाते हैं तो, और इलेक्शंस होने चाहिए। वह क्योंकि मुल्क के हालात ऐसे हैं, महंगाई इतनी बढ़ गई है, आम पब्लिक बहुत तंग है, परेशान है, उनके इश्यूज बहुत हो गए हैं, लोड शेडिंग बढ़ गई है, गैस शेडिंग बढ़ गई है। तो मैं समझता हूँ महंगाई इतनी बढ़ गई है कि एक आम आदमी सफर ही नहीं कर सकता, वो गुजर ही नहीं कर सकता। तो मेरे ख्याल में चेंज लोग चाहते हैं और चेंज आनी भी चाहिए क्योंकि हालात ऐसे हो गए हैं कि इसको मजबूरन भी जाना पड़ेगा। लेकिन उन्होंने जैसे बात की कि आप पॉलिटिकली इनको शहीद बना देंगे, तो जाहिर है पाकिस्तान में 3 पार्टीज आ गई हैं अभी, एक पीपल्स पार्टी है, एक नवाज शरीफ की पार्टी है, एक PTI है। तो ये 3 पार्टीज मैदान में होंगी और देखें क्या इशू बनते हैं। और फ्यूचर में मेरा ख्याल है कि मजबूत गवर्नमेंट आए तो इशूज सॉल्व हो सकते हैं। अगर मजबूत गवर्नमेंट नहीं आई तो बहुत फिर इशूज और बढ़ जाएंगे और हल करना बहुत मुश्किल है क्योंकि इतने इश्यूज हो गए हैं पाकिस्तान में कि बड़ा मुश्किल है लोगों को सॉल्व करना। और पॉलिटिकल पार्टी उनके लिए बड़ा, क्योंकि इतने लोन्स ले लिए गए हैं, इतने इश्यूज हो गए हैं, तो उनको सॉल्व करना बड़ा एक एजेंडा चाहिए इसके लिए और तवील टाइम चाहिए इसके लिए कि लोग खुश हों, लोगों को रिलीफ मिले। और लोग चाहते हैं कि हमें रिलीफ मिले और वो यही है कि चेंज हो तो बेहतर है। देखते हैं अब क्या होता है। जी वैसे मुमताज साहब, अगर लोगों के मसाइल हल होना शुरू हो जाएं तो फिर उनको किसी चीज़ से गर्ज नहीं है कि वो कौन सा भी निज़ाम आए, चाहे सदारती हो, पार्लिमानी हो। लोगों का, अवाम का ये इंटरेस्ट आपको लगता है कि सिर्फ ये है कि हमारे मसाइल हल हों, हमें हकूक मिलें, हमें इंसाफ मिले, ये सारा कुछ मिल जाए तो फिर वो दे डोंट केयर एनीथिंग? ये आपने बिल्कुल बता फरमाया कि आम आदमी का इंटरेस्ट ये है कि उसको रिस्पेक्ट मिले, उसको रोजगार मिले, उसको इंसाफ मिले, उसको महंगाई से उसकी जान छूट जाए। आम आदमी का इंटरेस्ट ये है। और वो एक कोई भट्टा मजदूर है या कोई किसी ऑफिस का क्लर्क है, उस बेचारे का मसला तो रोटी दाल है ना। कॉन्स्टिट्यूशनल बहस तो उसको उससे क्या लेना देना। वो कंफर्टेबल फील करता है। अब देखें बहुत से लोग जब मिलिट्री की गवर्नमेंट आती है उसमें खुश हो जाते हैं कि भाई एक इम्प्रेशन था माजी में, अब तो खैर वो इम्प्रेशन नहीं रहा। माजी में इम्प्रेशन था मिलिट्री की गवर्नमेंट आएगी तो वो जो है महंगाई करने वालों के खिलाफ कार्रवाई वो करते भी थे, वो लोग, एक इम्प्रेशन क्रिएट भी हुआ। तो अभी जो आम आदमी का इंटरेस्ट तो है कि उसके मसाइल हल हो जाएं, वो किसी भी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में हो। ये तो एक जनरल थीसिस है। बट इसमें अवाम को अब ज़ाहिर है, तो पता है कि आज़ादी भी कोई चीज़ होती है कि आज़ादी किस चीज़ में होती है, डेमोक्रेटिक पार्लिमानी डेमोक्रेटिक निज़ाम में होती है। मिलिट्री में तो वो खुद भी पब्लिक जो है वो ऐसे फील करती है कि दे आर कन्फाइंड। तो ये बुनियादी बात है कि मसाइल का हल अवाम चाहते हैं। और दूसरी बात ये है कि अब जो ये आपके सवाल से थोड़ा सा हट के मैं गुजारिश करना चाहूँगा कि ये आपने फरमाया ना कि ये साथी फरमा रहे थे कि मौका मिलना चाहिए, पूरे 5 साल पूरे करें। ये कोई फंडामेंटल राइट नहीं है उनका किसी को। असल तो बात ये कि अवाम का मौका है, अवाम क्या चाहते हैं वो उनको पूरे 5 साल पूरे करना। लेकिन अब क्वेश्चन ये है कि
عوام کی ریئل اوپینین کہاں سے معلوم کی جائے؟ ہاں یہ بات وہ ہے جو وہ کہ جو کیسے پتہ چلے کہ عوام ہاں چاہتے ہیں کہ جی الیکشن ہو. جی جی، اس کے لیے اب مجھے پھر وہ مثال دینی پڑے گی جس کو بہت سے لوگ پسند نہیں کرتے. ویسٹرن ڈیموکریٹک کنٹریز جو ہیں ان کے پاس میکینزم ہے عوام کے اوپینین معلوم کرنے کا. انڈیپینڈنٹ پبلک اوپینین پولز ہوتے ہیں، فورمز ہوتے ہیں، تو وہاں سے ایک ایک جسٹ ایک چیز نکل آتی ہے. یہ نہیں کہ نہیں نکلتی ہے. آپ اور ہم لوگ میڈیا پہ جب بیٹھتے ہیں ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ عوام کیا سوچ رہے ہیں، عوام کیا بات کرتے ہیں. جگہ جگہ بات ہو رہی ہوتی ہے سوشل میڈیا پر. آج کل تو سوشل میڈیا ہے، اس پر جنرل پبلک اپنی اوپینین ظاہر کر دیتی ہے. پہلے چلے کنٹرول میڈیا ہوتا تھا، صحیح بات سامنے نہیں آتی تھی. اصل تو یہ ہے کہ عوام کو موقع دیا جائے، وہ کیا کہنا چاہتے ہیں وہ 5 سال پورے کرنے دیں. کچھ لوگ جو پولیٹیکل سسٹم کو ہائی جیک کر کے کہ اگر ان کو پسند نہیں ہے موجودہ گورنمنٹ تو وہ کہیں گے ان کو ہم نکال دیں گے، نو کانفیڈنس. لیکن دوسری طرف اس کا دوسرا رخ یہ بھی ہے کہ ان کو فنڈامنٹل رائٹ بھی نہیں ہے کہ ان کو ضروری پورے کرنے دیا جائے. جی اصل بات تو یہ کہ پبلک جو کہے گی وہ ہونا چاہیے. اصل بات تو یہ جی ہے بالکل. جی اصل رول تو ممتاز یہ صاحب، بالکل جی ندیم ممتاز صاحب کی میں بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ کوئی فنڈامنٹل رائٹ نہیں ہے. فنڈامنٹل رائٹ جو ہے وہ پارلیمان کا ہے کہ وہ اپنے 5 سال پورے کریں. ایگزیکٹلی اور وہ جو کانسٹیٹیوٹس کا ہے. ہاں وہ جو 5 سال ہے اس میں وہ ان ہاؤس چینج آ جائے یا وہی پارلیمنٹ ڈیسائیڈ کرے کہ نئے الیکشن ہو. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے، بالکل میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں. ٹھیک. اچھا ندیم صاحب، پاکستان کے پڑوس کی جب آپ بات کرتے ہیں صرف بھارت آتا ہے ذہن میں، لیکن پاکستان کے دوسرے پڑوسی بھی ہیں. تھوڑا سا پڑوس سے بھی آگے چلے جائیں جو جیسے ٹرکی ہے یا ایران ہے، پاکستان کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں. وہاں پہ یہ نظام کیسے آسانی سے چل رہا ہے، حتیٰ کہ افغانستان کے اندر بھی صدارتی نظام تھا. دیکھیے ٹرکی نے تو ابھی ریسنٹ ٹرانزیشن کی ہے نا پارلیمانی نظام سے. انہوں نے پھر اردگان صاحب کی اپنی جو خواہشات تھیں، جیسے اب ہمارے ہاں عمران خان کو یہ خواہش نے انگڑائی لی کہ وہ بھی صدر بنے، کیونکہ وزیر اعظم بنتے ہوئے وہ سب کچھ نہیں کر پا رہے جو وہ سمجھتے ہیں وہ کر سکتے تھے. تو وہاں بھی اردگان صاحب کی جو ٹرانزیشن ہے وہ پرائم منسٹر سے پریزیڈنٹ کی طرف گئی. اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے اندر بڑی جو رجحانات ہیں اردگان میں وہ ایک ڈکٹیٹر والے ہیں. ٹھیک ہے. جہاں تک ایران کی بات ہے تو ایران میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ اسلامک ریولوشن کے بعد، اس سے پہلے ظاہر ہے وہاں پہ بادشاہی نظام تھا، اور اسلامک ریولوشن وہ اب تھیوکریٹک اسٹیٹ ہے. اور وہاں پہ مطلب وہ کوئی جس ڈیموکریسی کی ہم بات کر رہے ہیں وہ ویسٹرن ڈیموکریسی ہے، ویسٹ منسٹر کی ڈیموکریسی ہے، یا وہ امریکہ کا پریزیڈینشیل سسٹم ہے، یا وہ سیمی پریزیڈینشیل سسٹم ہیں جو یورپ میں رائج ہیں، جہاں پہ فریڈم آف ایکسپریشن ہے، فریڈم آف اسپیچ ہے، آپ کو باقی آزادیاں حاصل ہیں. تو اس طرح اگر ہم چائنا کی طرف جائیں گے، ایران کی طرف جائیں گے، یا ہم ایسے کسی دوسری اسٹیٹ میں جائیں گے یہاں پہ سنگل پارٹی سسٹم ہے، یا جہاں پہ کوئی تھیوکریٹک جیسے ایران میں ہے، تو وہ کوئی کمپیریبل ایک مثالیں نہیں ہیں. ٹھیک ہے. یا تو آپ کہہ دیں کہ ہم نے پاکستان میں سنگل پارٹی سسٹم لانا ہے تو پھر آپ چائنا کی طرف چلے جائیں. ٹھیک ہے. یہاں آپ کہہ دیجیے ہم نے تھیوکریٹک سسٹم لانا ہے، یہاں پہ ایک پھر آپ ایران والا سسٹم پھر اس پہ بات کر لیں گے. لیکن جب ہم بات کریں گے ویسٹرن ڈیموکریسی کی، لبرل ڈیموکریسی کی، تو پھر ہمارے پاس امریکہ اور یورپ کی مثالیں ہیں، انگلینڈ کی مثال ہے. ٹھیک ہے. پرکاش صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ہائپوتھیٹیکل کوشچن ہے کہ عمران خان صاحب کی یہ خواہش کہیں نہ کہیں کبھی نہ کبھی پوری ہو بھی سکتی ہے صدارتی نظام والی؟ میں نہیں سمجھتا ہوں، کیونکہ آئین کو چینج کرنا 2/3 میجورٹی چاہیے، اور 2/3 میجورٹی کے بغیر تو آئین کو آپ چینج ہی نہیں کر سکتے. اور یونانیمسلی آیا ہے، پاکستان کے عوام نے اس کو پسند کیا ہے، ان کے پولیٹیکل پارٹیز نے اس کو سپورٹ کیا ہے. موسٹلی یونانیمسلی صاحب کو یہ جو 73 کا کانسٹیٹیوشن ہے. تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ایسی امید رکھتا ہوں کہ 2/3 میجورٹی کبھی بھی ان کو مل سکے. لیکن یہ ہے کہ وقت بتائے گا. ہم تو چاہتے ہیں کہ قائد کا ویژن جو تھا جب بنا تھا پاکستان، تو وہ لبرل ڈیموکریٹک تھا، اور ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان قائد کے ویژن پہ چلے. انہوں نے جو اقدامات کیے تھے، جو ان کی خواہشات تھیں، جو ان کا ویژن تھا، اس پہ وہ اگر چلیں تو بہتری اس ملک میں آ سکتی ہے. اور ہمیں رول آف لا چاہیے، ہمیں جوڈیشری انڈیپینڈنٹ چاہیے، ہمیں پاورفل پارلیمنٹ چاہیے، ہمیں لوکل باڈیز چاہیے. ہم چاہتے ہیں کہ ہر آدمی کو اپنا رائٹ ملے، اور وہ ہوگا رول آف لا سے. اور جیسا آپ دیکھ رہے ہیں، پاکستان کے حالات دیکھ رہے ہیں، جو لینگویج یوز ہو رہی ہے، بڑا دکھ ہوتا ہے کہ ایسے ایسے لوگ ایسی ایسی باتیں کرتے ہیں جو ہمیں دکھ ہوتا ہے. میڈیا میں یا ہر جگہ آپ دیکھ رہے ہیں، ٹیلی ویژن پہ کھولیں آپ اور آپ کو پتہ چلتا ہے کیا کیا باتیں ہوتی جو نہیں کہنی چاہیے.
اور ہمیں ضابطے کے اندر رہنا چاہیے, کوڈ آف ایتھکس ہونی چاہیے پالیٹکس میں, پارٹیز کو اپنی لمٹ پہ رہ کے باتیں کرنی چاہیے, اور ہم چاہیں گے کہ پاکستان ڈیولپ ہو, آگے آئے, اور پاکستان کی عوام یہی چاہتی ہے, وہ تعلیم چاہتی ہے, وہ ہیلتھ چاہتی ہے, وہ چاہتی ہے کہ ہمارے ایشو سالو ہوں, مہنگائی ختم ہو. بہت پریشان ہیں لوگ, ہم چاہتے ہیں, اور پاکستانی پبلک وہ ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. آصم مغل صاحب, میں آپ سے اگر پوچھ سکوں کوئکلی, اگر آپ رسپونڈ فرمائیے کہ جو پاکستان کی نہ صرف اقلیتوں کی بات کروں گا, مائنورٹیز کی, بلکہ ایسے طبقات جیسے خواتین ہیں, ینگسٹرز ہیں, یا کئی ایسے طبقات ہیں جو بالکل کچلے ہوئے طبقات بظاہر لگتے ہیں, جن کی جمہوریت میں بھی کوئی آواز نہیں, کسی بھی دور میں آواز نہیں, ان کو کون سا نظام سوٹ کرتا ہے؟ تھینک یو ویری مچ. میرے خیال ہے کہ 3 چیزیں جو ہیں جب ہم کسی بھی نظام کی بات کرتے ہیں پاکستان کے کانٹیکسٹ میں, تو میرے خیال 3 چیزوں پہ ہمیں نظر ڈالنے کی ضرورت ہے. ایک تو یہ کہ کسی نظام کی حمایت کون سا طبقہ کر رہا ہے, اور اس طبقے کا جو ہے انڈرسٹینڈنگ آف گورننس وہ کیا ہے, اس سے ہمیں نظر آئے گا کہ وہ چاہتے کیا ہے. دوسرا یہ ہے کہ تاریخ ہمیں کیا بتاتی ہے, اور تیسرا یہ کہ آبجیکٹو ہمارا کیا ہے. میری نظر میں پاکستان میں نظام حکومت کا آبجیکٹو جو ہے وہ ایک صحیح جمہوریت ہے, ایسی جمہوریت جس میں اکاؤنٹیبلٹی تو ہو لیکن اس میں ڈی سینٹرلائزیشن ہو. جب ہم پریزیڈنشل نظام حکومت کی بات کرتے ہیں تو ہم نے دیکھا ہے سینٹرلائزیشن, ڈی سینٹرلائزیشن نہیں. ڈی سینٹرلائزیشن نہیں ہوتی, جو حقوق ہے وہ عوام کے نیچے نہیں جا سکتے. اور صحیح جمہوریت وہی ہے جس میں کمزور طبقہ, محکوم طبقہ, ان کو ان کے حقوق ملے, جن میں اقلیتیں ہیں, جن میں خواتین ہیں, جن میں مزدور ہیں, کسان ہیں, اور ان کو اگر حقوق ملتے ہیں تو وہی صحیح جمہوریت ہے. اور اس جمہوریت کو مضبوط بنانے کی جو نظام ہے میرے خیال میں وہ پارلیمنٹ نظام ہے, جس کی تقریباً پاکستان میں موجود تمام پارٹیوں نے خودکار طور پر 73 کے آئین میں منظوری دی ہے. صحیح, بہت شکریہ سر. اس بحث کو سمیٹتے ہیں. ممتاز صاحب, سب سے پہلے میں آپ کی طرف آتا ہوں. دس از دا لاسٹ راؤنڈ. اب کیا ہوگا؟ چلیں یہ بحث بھی ہو گئی, سارا کچھ ہو گیا, امید رکھنی چاہیے, نا امید تو کبھی بھی نہیں ہونا چاہیے, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ ابھی کچھ آنے والے مہینوں میں, چند سالوں میں کچھ ایسا ہو جائے گا کہ یہ بحث کی ضرورت نہیں پڑے گی, پاکستان جو ہے وہ صحیح جمہوری ڈگر پہ چل نکلے گا؟ پاکستان صحیح جمہوری ڈگر پہ تب چلے گا جب ہماری نیتیں صحیح ہوں گی. ہم صحیح معنی میں پاکستان کا سوچیں گے, اپنے ذاتی مفادات, اپنے گروہی مفادات سے بالا تر ہو کر اس ملک کے بارے میں سوچیں گے. ہم آنیسٹ بنیں گے, ہم سنسیئر بنیں گے, اور اپنے بچے جو ہیں وہ ہم یہیں پاکستان میں رکھیں گے, پاکستان میں بزنس کریں گے. باہر جانے میں کوئی ذائقہ نہیں ہے, بچے پڑھانے میں بھی ذائقہ نہیں ہے, لیکن ان کو پاکستانی بنائیں گے. اب ہم لوگ بھی باہر رہتے ہیں لیکن ہم اپنے بچوں کو پاکستان کے بارے میں بتاتے ہیں, تو یہ جو لوگ پاکستان میں رہ کر اپنے بچوں کو پاکستان کے بارے میں کیوں نہیں بتاتے؟ امید ہم رکھتے ہیں کہ کیسے ہوگا جب تک ہم اپنی نیتیں صحیح نہیں کریں. ٹھیک ہے. پرکاش صاحب, کیا پاکستان کو کوئی بہت بڑی کوئی ریولوشن چاہیے, کوئی ایسا انقلاب آئے گا پھر سارے معاملہ ٹھیک ہوں گے؟ نہیں, میرا خیال نہیں ہے. یہی پروسیس چلتا رہے اور پولیٹیکل ول ہو. پولیٹیکل ول کی کمی ہے ہمارے اس موجودہ نظام میں, اور پولیٹیکل ول ہو, اور آنیسٹلی اگر سنسیئرلی پاکستانی بن کے ہم سب سوچیں اور ویلفیئر کا سوچیں, ہر آدمی کا سوچیں, ویلفیئر اسٹیٹ کے سوچتے, تو بہتری آ سکتی ہے. کوئی یہ پاسبلٹی بالکل ہے, اور ہم تو باامید ہیں کہ پاکستان کا جو ویژن ہے وہ قائد کا ویژن ہے. میں اسی پہ ہی زور دوں گا کہ قائد کے ویژن کو لے کے ہم چلیں, اور انڈیپینڈنٹ جوڈیشری ہو, پارلیمنٹ پاورفل ہو, اور پاکستان کی پبلک چاہتی ہے کہ پاکستان مضبوط ہو, اور ہمیں ایک ایسی فارن پالیسی بنائی جائے تاکہ ہم پیسفلی دنیا میں اپنا پازیٹیو رول پلے کر سکیں. میرا یہ ٹھیک ہے سر. ندیم سعید صاحب, آپ کیا فرماتے ہیں کہ کیا یہ جو موجودہ پنیری ہے, یہ 20-30 سال کی جو سے چل رہی ہے قیادت, کیا اس میں امید رکھی جا سکتی ہے کہ یہ پاکستان کو ٹھیک کر دیں گے, یا کوئی اور آئیں گے لوگ؟ یار یہ پروسیس ہوتا ہے, اور ہم نے یہاں بھی دیکھا ہے کہ یہاں پہ میگنا کارٹا سے سلسلہ شروع ہوتا ہے اور ابھی تک مسائل آتے ہیں. اور ہم نے امریکہ میں بھی دیکھا تھا کہ جب ایل گور کا اور بش کا الیکشن ہوا تو اور کچھ اسٹیٹس میں دھاندلی ہوئی تھی,
तो तब अमेरिकन लीडरशिप ने कहा था कि हमें डेमोक्रेसी एक्सरसाइज करते हुए अरसा कितना हुआ, 200 साल। हमें तो अभी 70 साल नहीं हुए और 70-75 साल में 3 मार्शल लॉ देख लिए हमने, और जो सिविलियन गवर्नमेंट्स भी हैं उन्हें भी हम देखते हैं कि गैर जमहूरी फोर्सेस का असर रहता है। तो जैसे बाकी पैनलिस्ट ने कहा है कि जमहूरियत को चलने देना चाहिए, पार्लियामान अपना जो मैंडेट लेके आती है वो चले, और जो कुछ फैसले हों वो पार्लियामान में हों, और उससे ये जो कंटिन्यूटी होगी, ये तसलसल होगा, ये खुद ही चीज़ों को रिफाइन करता चला जाएगा, एकदम ऑन ऑफ स्विच नहीं है ये। और आखिरी बात यही है कि अगर आपने ये तबकाती निज़ाम को ख़त्म करना है इंतखाबी को, तो फिर आपको मुतनासिब नुमाइंदगी का इंट्रोड्यूस कराना पड़ेगा। मुमताज़ साहब ने भी कहा, मैंने भी अपने शुरू के ओपनिंग रिमार्क्स में यही कहा था कि उसी से ही चेंज आएगी, और ये पार्लियामान कर सकती है। ठीक है, नदीम सईद साहब बहुत बहुत शुक्रिया, मुमताज़ अहमद साहब आपका भी शुक्रिया, और एम प्रकाश साहब थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस। नाज़रीन, आपने ये प्रोग्राम देखा, ये एक बहस थी, एक कुछ ख्वाहिशात भी हो सकती हैं दोस्तों की, लोगों की, कि पाकिस्तान के अंदर कौन सा निज़ाम आना चाहिए, सदारती या पार्लिमानी। लेकिन सबकी ख्वाहिश ये है कि मजबूत पाकिस्तान हो, जमहूरी पाकिस्तान हो, और अवाम को इज्जत और उनके हकूक मिले। सिंपल सी बात है। इसके ऊपर आप कमेंट करना चाहते हैं, कोई भी आप बात करना चाहते हैं, तो आप बाद में भी हमसे रब्ता कर सकते हैं, और ख़ासतौर पे माइनॉरिटी कंसर्न पाकिस्तान के पेज के ऊपर आप जाइए, उसको ज्वाइन कीजिए, और आफ्टर मुगल साहब के साथ आप बराह रास्त भी रब्ता कर सकते हैं। और बहुत शुक्रिया हमें देखने के लिए। थैंक यू। दी ओवर टू यू आफ्टर मुगल साहब। थैंक यू। मैं 2 चीजें आखिर में कहना चाहता हूँ। एक तो यह कि पाकिस्तान में जब भी हुकूमतें कमजोर होती हैं या अवाम को हुकूक नहीं दे सकती, तो वो इश्यूज की बजाय नॉन इश्यूज को फ्लोट करती हैं, ताकि लोगों की तवज्जो जो है वो अपने मसाइल से हट के ऐसे इश्यूज पे चली जाए जिसका कोई फायदा नहीं। दूसरा यह कि जमहूरियत के खिलाफ हमेशा से एक महाज कायम रहा है पाकिस्तान में, और जमहूरियत के खिलाफ बातें करते हुए सियासतदानों को गालियां दी जाती, उनको बुरा भला कहा जाता है, उनको कहा जाता है कि ये डिलीवर करने में नाकाम रहे हैं, और फिर ये कहा जाता है कि हमारे यहाँ पे जमहूरियत जो है वो तो चल नहीं सकती क्योंकि हम सिविलाइज्ड लोग नहीं हैं। लेकिन ये तमाम गलत फहमियाँ जो जमहूरियत की मुखालफत में फैलाई जाती हैं, उनको दुरुस्त करना और लोगों को एजुकेट करना बहुत ज़रूरी है। टेक्सला यूनिवर्सिटी 2000 साल पहले हमारे खित्ते में थी, जहाँ पे दुनिया भर से लोग पढ़ने के लिए आते थे, उसकी एक इज्जत थी। वो उस जमाने की ऑक्सफोर्ड ना सही, लेकिन उसी लेवल की एक यूनिवर्सिटी समझी जाती थी। और जब सेंट थॉमस रसूल पैलेस्टाइन से ट्रैवल करके वहां पे गए, इंडिया पाकिस्तान में उन्होंने सफर किया, तो उन्होंने टेक्सला में पढ़ाया। तो ये जो गलत फहमियाँ अवामी हवाले से फैलाई जाती हैं, उनका अक्सर मतलब ये होता है कि अवाम के असल इशू से उनकी तवज्जो हटाई जाए और सियासतदानों को बुरा भला कह के जमहूरियत के खिलाफ महाज कायम किया जाए। आखिर में मुझे शुक्रिया अदा करना है अपने तमाम पैनलिस्ट का, जनाब नदीम सईद साहब का जिन्होंने हमें लंदन से ज्वाइन किया, एम प्रकाश साहब जिन्होंने हमें हैदराबाद से ज्वाइन किया, और जनाब मुमताज़ अहमद साहब, जिन तमाम पैनलिस्ट ने इंतहाई खूबसूरत तरीके से हमारी रहनुमाई की, हमें एजुकेट किया आज के मौजू के हवाले से। और ख़ास तौर पे शुक्रिया तस्कीन खान साहब आपका, आज के प्रोग्राम की तमाम कामयाबी का सेहरा आपके साथ है। मैं आखिर में ये कहना चाहता हूँ कि अपने इर्द गिर्द रहने वाले तमाम इंसानों का ख्याल रखिए। हो सकता है आपका छोटा सा अमल बहुत से इंसानों की जिंदगी में रोशनी पैदा कर। इसके साथ ही आप सबसे इजाजत चाहेंगे। खुदा हाफिज। आप